बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करबला के मैदान का एक ऐसा वाक़या जिसे पहले आपने शायद कभी नहीं सुना होगा। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के घोड़े के बारे में। यानी कि हज़रत इमाम हुसैन के घोड़े का क्या नाम था, आपके पास ये घोड़ा कहाँ से आया था और इस घोड़े की क्या खासियत थी। इस वीडियो में हम आपको इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घोड़े के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं और साथ में करबला के मैदान में इस घोड़े की वफादारी का एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप तमाम इस्लामिक भाई बहनों के लिए बहुत ही खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपको हज़रत इमाम हुसैन से सच्ची मोहब्बत है तो इस वीडियो को एक लाइक करें और कमेंट में या हुसैन लिखकर इस वीडियो को शेयर भी कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें कि हज़रत इमाम हुसैन के घोड़े का नाम जुलजना था। जुलजना को एक मर्तबा ईरान के बादशाह ने अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफे में दिया था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मौजज़ा है कि आप जिसके घोड़े में एक बार बैठ जाया करते थे तो फिर उस घोड़े का उम्र बढ़ जाया करता था, यानी कि फिर वो घोड़ा कभी भी बूढ़ा नहीं होता था। इसी वजह से इतने सालों के बाद भी करबला के मैदान में ये घोड़ा बिल्कुल तरोताज़ा और जवान था। दोस्तों, हज़रत इमाम हुसैन के इस घोड़े की रफ्तार और इसकी ख़ास बात और इसकी खूबसूरती की वजह से इसका नाम जुलजना रखा गया था। जब भी ये घोड़ा जंग के मैदान में दुश्मनों पर हमला आवर होता तो ऐसा लगता था कि ये घोड़ा दौड़ नहीं रहा है बल्कि उड़ रहा है, इसीलिए इसे जुलजना यानी दो परों वाला घोड़ा कहा जाने लगा। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बचपन से ही इस घोड़े से बहुत लगाव था। एक बार हज़रत इमाम हुसैन अपने नाना यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस घोड़े के पास थे और साथ में आपके कुछ साथी भी थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने नवासे हज़रत इमाम हुसैन को देखा तो वो बड़े खुश हुए और पूछने लगे कि बेटा, क्या तुम इस घोड़े पर सवार होना चाहते हो? ये बात सुनकर हज़रत इमाम हुसैन ने हाँ में जवाब दिया। यानी हज़रत इमाम हुसैन ने ये जवाब दिया कि हाँ, मैं इस घोड़े पर सवार होना चाहता हूँ। आपकी आवाज़ इस घोड़े ने यानी जुलजना ने सुन ली। फौरन दौड़ता हुआ हज़रत इमाम हुसैन के कदमों में आकर बैठ गया ताकि आप आसानी से उस घोड़े पर बैठ सको। इसके बाद हज़रत इमाम हुसैन जुलजना पर बैठे और आपने उस घोड़े की सवारी की। इसको देखकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए और फरमाने लगे, बेटा, ये वही घोड़ा है जो यौम आशूरा के दिन आपकी मदद करेगा। फिर आपने इस घोड़े को हज़रत इमाम हुसैन के हवाले कर दिया। यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलजना हज़रत इमाम हुसैन के पास आ गया। फिर करबला के मैदान में जुलजना ने हज़रत इमाम हुसैन से वो मोहब्बत की, वो वफा की जिसको देखकर खुद वफा भी जुलजना पर नाज करने लगी। दोस्तों, हज़रत इमाम हुसैन के घोड़े जुलजना के बारे में ये बात काफ़ी मशहूर है कि यजीदियों के इमाम हुसैन पर पानी रोके जाने के बाद इस घोड़े को यानी जुलजना को करबला के मैदान में काफ़ी बार पानी पीने का मौका मिला था, लेकिन जुलजना ने पानी नहीं पिया। उन्होंने हज़रत इमाम हुसैन के साथ में पानी ना पीकर अपने वादा वफा का नाम कर दिया, जिसको देखकर खुद वफा ने भी जुलजना पर नाज किया। उसके बाद जब करबला के मैदान में 10 मुहर्रम के दिन हज़रत इमाम हुसैन जब जुलजना से नीचे गिरे तो आपका ये घोड़ा आपके सामने इस तरह से आकर खड़ा हो गया कि फिर यजीदियों के तरफ से आने वाली हर तीर को अपने जिस्म पर झेलने लगा। उस वक्त जुलजना के जिस्म पर इतनी तीर लगी कि उसके जिस्म का कोई भी हिस्सा बाकी नहीं रहा। रिवायतों में आता है कि जुलजना को इतने तीर लगने के बावजूद भी हज़रत इमाम हुसैन के इस घोड़े ने 60 से ज्यादा यजीदियों को मौत के घाट उतार दिया था। उसके बाद जब जालिमों ने हज़रत इमाम हुसैन और उनके साथियों को शहीद कर दिया तो आपका ये घोड़ा जुलजना तमाम लाशों के इर्द गिर्द चक्कर लगाने लगा और जोर जोर से हिनहिनाने लगा।
پھر ذوالجناح حضرت امام حسین کے لاش کے پاس آ کر ٹھہر گیا اور اپنی پیشانی کو امام حسین کے خون سے تر کر لیا۔ پھر اپنے پاؤں کو کربلا کی زمین پر اس طرح مارا اور اتنی زور سے آواز نکلی کہ پورے میدان میں سناٹا چھا گیا۔ یہ دیکھ کر دشمنوں کے بھی پسینے چھوٹ گئے۔ اس وقت عمر سعد کی نظر اس گھوڑے پر پڑی تو اپنے لوگوں سے کہنے لگا، اس گھوڑے کو میرے پاس لایا جائے، یہ گھوڑا اللہ کے رسول کے بہترین گھوڑوں میں سے ایک گھوڑا ہے۔ پھر عمر بن سعد کے کہنے پر لوگ اس گھوڑے کو پکڑنے کے لیے دوڑنے لگے۔ جیسے ہی وہ لوگ ذوالجناح کے قریب گئے تو ذوالجناح نے اس قدر اپنا پاؤں مارا کہ اس کو واپس وہاں سے بھاگنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ وہ لوگ وہیں پر ڈھیر ہو گئے۔ یہ دیکھ کر عمر ابن سعد چلایا، اس کو اس کے حال پر چھوڑ دو، دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرتا ہے۔ پھر ذوالجناح لوگوں کے ہجوم سے نکلا اور حضرت امام حسین کے پاس آ کر اپنی پیشانی کو حضرت امام حسین کے خون سے سرخ کر لیا۔ پھر اس طرح سے رویا کہ جیسے کوئی عورت اپنے جوان بیٹے کی لاش پر روتی ہے۔ اللہ اکبر۔ دوستوں، کربلا کے واقعے کے بعد ایک مرتبہ ایک شخص حضرت امام باقر رحمت اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور دست ادب کو جوڑ کر نہایت ہی ادب سے عرض کرنے لگا، امام وقت، آپ کربلا کے میدان میں موجود تھے۔ ہم نے سنا ہے کہ جب امام حسین گھوڑے سے نیچے آئے تو ذوالجناح آپ کا طواف کر رہا تھا اور زور زور سے آپ سے کچھ کہہ رہا تھا۔ اے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نواسے، آپ ہمیں بتائیں کہ اس وقت وہ گھوڑا حضرت امام حسین سے کیا کہہ رہا تھا۔ بس اتنا سننا تھا کہ حضرت امام باقر رحمت اللہ تعالی علیہ زار و قطار رونے لگے اور فرمانے لگے، اس وقت جب حضرت امام حسین گھوڑے کے زن سے زمین پر آنے لگے تو پھر وہ گھوڑا آپ کا طواف کرنے لگا تھا کہ دشمنوں کی کوئی بھی تیر، کوئی بھی نیزہ آپ کے جسم پر نہ لگے۔ دشمنوں کی طرف سے آنے والی ہر تیر کو ذوالجناح نے اپنے جسم پر جھیلا۔ اس وقت ذوالجناح کے جسم پر کوئی بھی ایسی جگہ نہیں بچی تھی جہاں پر تیر نہ لگا ہو۔ اس وقت ذوالجناح زور زور سے چلا چلا کر یزید کے فوج سے کہہ رہا تھا کہ لعنت ہو تم لوگوں پر کہ اپنے ہی رسول کے نواسے کو قتل کر رہے ہو۔ پھر اس شخص نے پوچھا، اے نواسہ رسول، کیا اس وقت وہ گھوڑا اور بھی کچھ کہہ رہا تھا؟ اتنا سننا تھا کہ حضرت امام باقر رحمت اللہ تعالی علیہ چینخ چینخ کر رونے لگے اور فرمانے لگے، اس وقت وہ گھوڑا کہہ رہا تھا کہ اے میرے آقا حسین، بس ایک بار آپ میری پشت پر سوار ہو جاؤ، میں آپ کو اتنا دور لے جاؤں گا کہ کسی بھی ظالم کی تیر آپ کو چھو نہ سکے گی۔ یہ سن کر میرے دادا حسین نے فرمایا، اے ذوالجناح، تم جاؤ، خیمے میں چلے جاؤ اور جا کر میری بہنوں اور بیٹیوں کو بتاؤ کہ آپ کا امام حسین اپنے نانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچ گیا ہے۔ بس اتنا سنتے ہی خیمے کی طرف بڑھا اور جا کر بیویوں کے خیمے کے باہر زور زور سے آوازیں نکالنے لگا۔ بیویوں نے سنا تو سوچا کہ شاید میرے مولا حسین آ گئے ہیں۔ جیسے ہی باہر آ کر ان لوگوں نے دیکھا کہ سواری تو آ گئی ہے لیکن اس کے اوپر سوار نہیں ہے اور امام حسین کا گھوڑا نیزوں اور تیروں کے زخموں سے چور ہے، تو وہ رونے لگی۔ اتنے میں روتے ہوئے سکینہ ذوالجناح کے قریب آئی اور کہنے لگی، اے میرے بابا کے گھوڑے، مجھے یہ بتاؤ کہ جب میرے بابا میدان میں جا رہے تھے تو اس وقت وہ پیاسے تھے، میرے بابا نے پانی پیا تھا یا پھر ان لوگوں نے میرے بابا کو پیاسا ہی شہید کر دیا؟ تو یہ سن کر ذوالجناح زور زور سے ہنہنانے لگا۔ یہ دیکھ کر بیویوں نے ماتم کرنا شروع کر دیا اور یا حسین کی صدائیں بلند ہونے لگی۔ پھر شہزادی سکینہ فرماتی ہے، اے میرے بابا کے گھوڑے، تمہاری یہ لٹکی ہوئی زن بتاتی ہے، تمہارے یہ کٹے ہوئے بازویں بتاتے ہیں کہ میرے بابا گھوڑے سے اترے نہیں تھے بلکہ وہ گھوڑے سے نیچے گر گئے تھے۔ دوستوں، اس شخص نے پوچھا، اے نواسہ رسول، پھر اس ذوالجناح کا کیا ہوا، وہ کہاں گیا؟ تو یہ سن کر حضرت امام باقر رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا کہ پھر وہ یزیدیوں کا وہ پورا لشکر اس ذوالجناح کو حاصل کرنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ گھوڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہترین گھوڑوں میں سے ایک تھا۔ پھر ذوالجناح نے اپنے آپ کو نہر فرات کے حوالے کر دیا اور کہنے لگا کہ جب میرا سوار ہی نہیں رہا تو میں بھی نہیں رہوں گا، اب میں بھی جینا نہیں چاہتا۔ اللہ اکبر۔